MT मीडिया ओडिशा को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर दबाएं। मेरे दोस्त और बुजुर्ग नौजवानों, अल्लाह के नबी रहमत कौनैन हुजूर सैयद आलम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कई सदमे आपके साथ पेश आते हैं। आप सब्र का दामन आप नहीं छोड़ते। रिवायत में आता है आपके बेटे थे हजरत इब्राहिम। मेरे दोस्त बुजुर्गों, हजरत इब्राहिम रज़ी अल्लाह अन्हु, हजरत इब्राहिम हजरत मारिया इब्तिया से पैदा हुए थे। हजरत इब्राहिम को जहां पर दूध पिलाने के लिए, परवरिश के लिए रहमत कौनैन ने दिया था, वो उम्मे सैफ नामी औरत थी। उम्मे सैफ नामी औरत के पास हजरत इब्राहिम को भेज देते हैं, लेकिन उम्मे सैफ के जो शौहर थे वो लोहे का कारोबार करते थे। वो लोहे का यानी वो आग में जलाकर लोहे से न जाने सब जो लोहे से चीजें बनती बनाया करते थे। रिवायत में आता है अल्लाह के नबी बार बार जाते, कभी कभी हजरत इब्राहिम को देख ले, इसलिए कि लोहे के जहाँ कारोबार होता है वहाँ एक बू आती है, वहाँ एक बदबू होती है, कहीं बच्चे को तकलीफ न पहुंच जाए। अल्लाह के नबी रहमत कौनैन आया करते थे। यहाँ तक के रिवायत में आता है 16 या 17 महीने के थे हजरत इब्राहिम। मेरे दोस्त बुजुर्गों, अल्लाह के नबी रहमत कौनैन को खबर मिलती है, अल्लाह के नबी को ये खबर पहुंची हजरत इब्राहिम बहुत बीमार है, आखिरी वक्त है। मेरे दोस्त बुजुर्गों, बेटा है, शफ़क़त पिदरी रंग लाती है। जनाबे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप जाते हैं, हजरत उम्मे सैफ के घर पहुंचते हैं। अल्लाह के नबी रहमत कौनैन हजरत इब्राहिम को अपने गोद में लेते हैं। अपने गोद में लिया, अल्लाह के नबी के गोद में हजरत इब्राहिम की रूह परवाज कर जाती है। बतलाइए, बाप है, बाप के गोद में 16-17 महीने का बच्चा की रूह परवाज कर जाए, उनकी हालत क्या हुई होगी। रिवायत में आता है अल्लाह के नबी की आंखों से आंसू गिरने लगता है। हजरत मेरे दोस्त बुजुर्गों, रिवायत में आता है हजरत अब्दुर्रहमान इब्न औफ रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं, या रसूल अल्लाह, आपने रोने से मना किया, आप रो रहे हैं। अल्लाह के नबी ने कहा, अब्दुर्रहमान, मैंने रोने से मना नहीं किया, रो सकते हैं जिसकी इजाजत है। और फरमाया, मैंने नौहा खानी से, मैंने चीखो पुकार से मना किया है, रोने से मना नहीं किया गया। रिवायत में आता है एक सहाबिया उनके भाई के इंतकाल हो जाता है। इंतकाल के 3 दिन के बाद रहमत कौनैन सरवरे कौनैन हुजूर सैयद आलम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उनके घर के पास से गुजर होता है। वो औरत के रोने की आवाज आती है। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि ला तबकी अला अखीही बाद थलाथति अय्याम, अब 3 दिन के बाद अपने भाई पर रोना बंद कर दे। 3 दिन के बाद अब तुझे इजाजत नहीं है, सदमा है, दुख है, तकलीफ है, लेकिन याद रख, अगर सदमे पर सब्र कर लिया, दुख पर सब्र कर लिया, अल्लाह इससे बेहतर नेमत अता फरमाएंगे। रिवायत में आता है हजरत उम्मे सुलैम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, मेरे दोस्त और बुजुर्ग नौजवानों, उम्मे सुलैम हजरत अनस की वालिदा, हजरत तलहा की बीवी। रिवायत में आता है हजरत उम्मे सुलैम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, एक मतलब उनका बच्चा बहुत बीमार था, इतना बीमार था, बार बार हजरत तलहा, अबू तलहा रज़ी अल्लाह अन्हु बीमार कुर्सी करते थे। एक मर्तबा कहीं चले गए और जाने के बाद जब रात को वापस आए, सफर से वापस आते हैं, सफर में जा चुके थे, जब सफर से वापस आए हजरत उम्मे सुलैम के घर आते हैं। आने के बाद उन्होंने खाना खा, उम्मे सुलैम ने सब्र का दामन नहीं छोड़ा। मेरे दोस्त और बुजुर्ग नौजवानों, अभी सफर में गए हैं, हजरत उम्मे सुलैम के बच्चे का इंतकाल हो जाता है, उसकी रूह परवाज कर जाती है। रिवायत में आता है जब शौहर घर आते हैं, बतलाइए, औरत का सब्र का दामन, औरत के सब्र का दामन जल्दी से उसका मजबूत नहीं होता, सब्र का दामन छोड़ बैठती है। लेकिन उम्मे सुलैम की सब्र देखिए, उम्मे सुलैम क्या करती हैं। मेरे दोस्त बुजुर्गों, अब यह है कि बच्चे को नहला दिया, गुस्ल दे दिया और कफन पहनाकर एक जगह सुला दिया। रिवायत में आता है जब शौहर घर आते हैं, आने के बाद खाना उनके सामने पेश करती हैं। अभी खबर नहीं किया कि तुम्हारे बच्चे का इंतकाल हो गया, अभी खबर नहीं पहुंचाई कि तुम्हारा बच्चा अल्लाह को प्यारा हो गया, इसलिए कि सफर से आए हैं, भूखे होंगे, कई दिन के भूखे होंगे, सफर में खाना नहीं मिला होगा। रिवायत में आता है हजरत उम्मे सुलैम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अपने शौहर को बिठाया, उनके लिए सामान ला के दिया, खाने का सामान दिया, खाना लाकर रख दिया। मेरे दोस्त बुजुर्गों, शौहर खाने लगते हैं, पूछते हैं बच्चा कहाँ है, बच्चे को बुलाओ, कहा कि आप खा लीजिए। वो
کھا کر اور سکون کے ساتھ ہے، وہ سکون کے ساتھ آرام کر رہا ہے۔ باپ شوہر یہ سوچتے ہیں ہو سکتا ہے کہ بچہ سو گیا ہوگا۔ اب میرے دوست بزرگوں، روایت میں آتا ہے ام سلیم کھانا کھلانے کے بعد بتلائی ابھی بھی شوہر کو نہیں بتاتی ہیں کہ بچے کا انتقال ہو گیا ہے۔ کھانا کھانے کے بعد بستر پہ جاتے ہیں، بستر میں سوتے ہیں۔ کئی دن کے سفر میں تھے میرے دوست اور بزرگوں، ام سلیم اپنے آپ پر شوہر کو قدرت دیتی ہیں، وہ اپنے بیوی سے ملاقات کرتے ہیں۔ میرے دوست بزرگوں، رات میں زنوشوئی کا معاملہ ہوتا ہے۔ ام سلیم اپنے شوہر کو میرے دوست بزرگوں سفر سے تھکے تھکائے آئے تھے، کئی دن کے بعد آئے تھے، کھانا بھی کھلایا، اپنے اوپر قدرت دیا۔ کون عورت ہوگی جو شوہر کو اپنے اوپر قدرت دینے کو برداشت کر لے، جس کا بچے کی روح پرواز کر گئی ہو؟ کون برداشت کر سکتی ہے؟ قربان جائیے ام سلیم کی صبر پر، قربان جائیے ام سلیم کی اس بات پر۔ روایت میں آتا ہے ام سلیم نے میرے دوست بزرگوں اپنے شوہر کو اپنے آپ پر قدرت دیا۔ روایت میں آتا ہے اس رات میں اللہ کے نبی رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے واقعہ جبریل پیش کر رہے ہیں۔ روایت میں آتا ہے صبح کا وقت ہوتا ہے، اب حضرت ام سلیم کے شوہر غسل کر کے آتے ہیں۔ جب غسل کر کے آ جاتے ہیں، اب یہ نماز کی تیاری کرتے ہیں۔ کہا کہ ایک کام سنیے، میری ایک بات کا جواب دے دیجئے، میری ایک بات کا مجھے جواب چاہیے۔ کہا کہ دیکھیے، اگر کسی کی امانت ہمارے پاس ہو، وہ امانت اگر ہم سے مانگے، کیا امانت کو واپس کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے؟ کہا کہ امانت واپس کرنا چاہیے، اگر نہیں کریں گے اللہ کی مواخذہ ہے۔ فرمایا دیکھیے، اللہ نے ایک امانت ہم کو دے رکھا تھا، اللہ کی ایک امانت ہمارے پاس تھی، ہمارا بچہ تھا، اللہ واپس لے گیا ہے۔ میرے دوست بزرگوں، اب اسے جائیے اللہ کے حوالے کر دیجئے۔ اور بھی دوست بزرگوں، بیوی کو دیکھتے ہیں کیا صبر تھا اس کا، بچے کو لے کر جاتے ہیں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے واقعہ پیش کرتے ہیں۔ اللہ کے نبی انہیں خوشخبری دیتے ہیں، اور یہاں تک کہ اس رات میں جو بیوی سے ملاقات کیا تھا اس سے حمل ٹھہرتا ہے، اور جو حمل ہو حضرت انس پیدا ہوتے ہیں۔ میرے دوست بزرگوں، وہ انس پیدا ہوئے جو 10 سال تک رسول اللہ کی خدمت کرنے والے انس پیدا ہوتے ہیں۔ میرے بھائی بزرگوں، اور ان کی عمر بھی لمبی ہوتی ہے۔ نوجوانوں، میرے بزرگوں بھائیوں، صبر کا دامن آدمی نہ چھوڑے، اور یاد رکھیے اللہ اگر کوئی نعمت دیتے ہیں اللہ اس کا بہتر بدلہ عطا فرماتے ہیں۔ میرے دوست بزرگوں، نعمت کے جانے پر دکھ ہوگا، نعمت کے جانے پر رو سکتے ہیں، نعمت کے جانے پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے میرے دوست بزرگوں گڑ گڑا کر میرے دوست بزرگ اللہ سے آدمی معافی مانگے، اللہ سے بہتر نعمت کی دعا کرے، ورنہ یاد رکھیے اللہ کی ذات بڑی ہے، اللہ سے اللہ کی ذات سب سے بڑی، اللہ جو چاہے کرے، اللہ کے اختیار میں سب کچھ، اللہ جو چاہے کر سکتے ہیں، اللہ کے ہر فیصلے پر ہمیں راضی ہونا چاہیے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں اور تمام دوستوں کو شیئر کریں۔